वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे अपनी सियासी जो एक सूरत हाल है इस वक्त पाकिस्तान में। तेज़ी से डेवलपमेंट्स हो रही हैं। पंजाब असेंबली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तहलील कर दी। गवर्नर पंजाब ने भी साइन नहीं किया, मगर 2 दिन का वक्फा गुजरने के बाद असेंबली तहलील हो गई। और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से 3 नाम भी आ गए हैं वज़ीर आला, निगरान वज़ीर आला के लिए। ताज़ा तरीन मीडिया रिपोर्ट्स ये हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ने भी जो 2 नाम हैं वो फॉरवर्ड कर दिए हैं उनकी तरफ से जो निगरान वज़ीर आला के लिए। गवर्नर पंजाब को उन्होंने भेज दिए हैं। इन नामों में अहद चीमा साहब और मोहसिन नकवी साहब का नाम जो है वो शामिल है। मगर साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से अगर हम सिर्फ उनके बयानात का जिक्र करें तो लग रहा है कि वो दबाव कुछ बढ़ा रहे हैं या सचमुच उनके पास कोई खबर ऐसी है जिसकी तरफ वो इशारा कर रहे हैं। परवेज़ इलाही साहब ने भी आज बयान दिया जिसमें उन्होंने दावा किया कि जो ये ख़राब मुआशी सूरत हाल है, गैर यकीनी है, इसकी वजह से अहम हलके भी मुतहरिक हो चुके हैं और अब कोशिश की जा रही है कि 3 महीने के अंदर अंदर इंतखाबात जो है वो करवा दिए जाएं। इसके साथ साथ फवाद चौधरी साहब का भी बयान सामने आया है। उन्होंने कहा कि वफाकी हुकूमत को गिराने का जो अमल है वो 2 हफ्ते में मुकम्मल हो जाएगा। दूसरी तरफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ जो है वो अभी तक कह रही है कि हुकूमत जो है इस्लामाबाद में वफाकी हुकूमत वो चलेगी, मगर पंजाब में इलेक्शंस के लिए वो तैयारी कर रहे हैं। कहा जा रहा है कि मरियम नवाज साहिबा जो है इस माह के आखिर तक ही लंदन से वापस आ जाएंगी। इंतखाबी कैंपेन को न सिर्फ वो लीड करेंगी मगर पार्टी को भी वो रीऑर्गेनाइज करेंगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ से इस सारे मामले पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं राना एहसान अफजल साहब, आज़म के कोऑर्डिनेटर बराए ट्रेड। वेलकम टू द शो सर। जी सर, तो आप अब सिर्फ पंजाब के इलेक्शंस को देख रहे हैं, खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शंस के लिए तैयारी कर रहे हैं। ये जो वफाक के इलेक्शंस की बार बार बात कर रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, सर आप इसको कंफर्म करेंगे, डिनाई करेंगे? कुछ आप भी इसकी तैयारी कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये बिल्कुल इनका प्रोपेगेंडा है। कोई जो है वफाक में इलेक्शन नहीं होने जा रहे, कहीं इसके ऊपर बातचीत नहीं हो रही, कोई इदारे इसके ऊपर जो है गौर व फिक्र नहीं कर रहे। ये एक आईनी हक है वफाक का। कर भी रहे होंगे तो आपको थोड़ी बताएंगे? पता नहीं, शायद पीटीआई को बता रहे हैं जो वो बातें कर रहे हैं। जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस होना था तो आपको पता था ना, पीटीआई को बाद में पता चला था। तो हो सकता है इस दफे द प्रोसेस हैज बीन रिवर्स। नहीं, मेरा नहीं ख्याल कोई ऐसी कोई बातचीत हो रही है। इंशाल्लाह ताला जो फेडरल गवर्नमेंट है वो अपना टेन्योर पूरा करेगी और अभी जो है पंजाब में इलेक्शन होने जा रहे हैं, उसके लिए हमारा भी पार्लिमानी जो बोर्ड है जो टिकट्स जो है वो देगा, तो वो तश्कील दे दिया गया है और वो जल्द जो है वो इंटरव्यू प्रोसेस शुरू हो जाएगा। तो हम भी वी आर प्रिपेयरिंग फॉर इलेक्शंस इन पंजाब। और अगर केपीके आज हो जाती है तहलील तो फिर मेरे ख्याल से वही प्रोसेस केपीके में भी होगा। तो ये 2 सूबों में इलेक्शन होगा और जो वफाक है वो अपना टेन्योर पूरा करेगी। सर, राना सनाउल्लाह साहब आज जियो पे आए सवेरे और उन्होंने कुछ उधर मतलब कि इस तरह के इशारे दिए कि सेंसस अभी मुकम्मल नहीं है, ये वो पता नहीं इलेक्शंस हो पाते हैं कि नहीं। क्या इस तरह की कोई गुफ्तगू हो रही है हुकूमत में, या राना साहब एक उनका स्टाइल है बात करने का, वो बहुत कुछ कह देते हैं पीटीआई को परेशान करने के लिए? ये जो ज्यादा है ये तो इलेक्शन कमीशन के हाथों में ये है। इलेक्शन कमिश्नर की भी आज मुलाकात हुई है, वो चीफ जस्टिस साहब से जाकर मिले हैं सर। बिल्कुल। तो मैं समझता हूं कि वाकई अगर सेंसस जो है वो अंडर प्रोसेस है तो फिर इलेक्शन तो नए सेंसस के मुताबिक होने चाहिए। लेकिन इन सारी चीज़ों के ऊपर मेरे ख्याल से इलेक्शन कमीशन जो है वो फैसला करेगा कि वो अभी इलेक्शन जो है वो करा भी सकता है, नहीं करा सकता, ये चीज़ें हैं। लेकिन हम लोग एज अ पार्टी वी आर प्रिपेयरिंग फॉर इलेक्शंस इन पंजाब। और अगर ऐसी कोई बातचीत हुई कि ये इलेक्शंस नहीं हो सकते टाइमली, तो ये मेरे ख्याल से इसमें हमारा कोई इतना रोल नहीं होगा, इसमें इलेक्शन कमीशन का रोल होगा। और बट आप मतलब क्या ये कह रहे हैं कि अगर ऐसा कोई फैसला हुआ, इलेक्शंस में कोई ताखीर हुई, तो वो आप लोगों का फैसला नहीं है? नहीं, अभी तक हमारी तो कोई ऐसी कोई बातचीत नहीं हो रही। उसके ऊपर जो अगर ऐसा हुआ तो उसके ऊपर जो तनकीद है वो तो हुकूमत पर आएगी।
इलेक्शन कमीशन पे तो पहले ही होती है, मगर आप लोग भी फिर बचेंगे नहीं उससे। नहीं, आप ठीक कह रही हैं। वो तनकीद तो जो है इमरान खान हर एक पे करता है, जो उससे सवाल भी करता है उस पे भी तनकीद होती है, ECP पे भी होती है, जो उनके हमारे पे भी होती है, जो उनके खिलाफ फैसला आ जाए उन पे भी होती है, जो लोग उनकी उंगली पकड़ के उनको चलाते थे उनके ऊपर भी तनकीद होती है। तो इमरान खान की तनकीद से तो मेरे ख्याल से चीज़ें जो है वो चेंज नहीं होती। हम लोग वी आर प्रिपेयरिंग फॉर इलेक्शंस, और राना सनाउल्लाह साहब के पास कोई हो सकता है कि और इन्फॉर्मेशन हो, लेकिन मेरे ख्याल से ये ECP का प्रेरोगेटिव है। अच्छा सर, एक तरफ आज मलिक अहमद खान साहब ने कहा कि जो पाकिस्तान तहरीक की तरफ से नाम आए निगरान वजीर आला के लिए, उन पे कोई खास एतराज भी नहीं है, फिर आप लोगों ने भी 2 नाम फॉरवर्ड कर दिए, तो एतराज नहीं है, या आप लोग मतलब कि बिल्कुल वही वाला एटीट्यूड कि ऑफ कोर्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से नाम सामने आ गए तो हमने एक्सेप्ट नहीं करने, हम अपने देंगे? देखिए, मलिक अहमद साहब ने कहा मुनासिब नाम थे, उनमें से कुछ लोग जो हैं वो वाकई न्यूट्रल हैं, लेकिन हमारी जो चॉइस है वो ये 2 हैं, जिसमें मोहसिन नकवी साहब हैं और आहद चीमा साहब हैं। चैनल ओनर तो देखें, लेकिन चैनल जो है वो न्यूट्रल होने चाहिए, और न्यूट्रल होते भी हैं। न्यूट्रल नाम लफ्ज की अब कॉनोटेशंस बहुत तब्दील हो गई हैं, आप सोच लें। तो देखें, मेरे ख्याल से हमने जो बॉल है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तो नॉमिनेशन नहीं है। नहीं, हमने उनसे सारों से जो है वो पूछा, सारों का इनपुट है इसमें कोई शक नहीं है कि इसमें पीपल्स एक आपका नाम, आहद चीमा साहब का नाम जो है वो आपकी तरफ से, और आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा। हमने अपने जितने कोalition पार्टनर्स हैं हमने सबसे राब्ता किया, प्राइम मिनिस्टर ने सारों को कॉल किया और उनसे पूछा कि आपका इन 2 नामों के बारे में, और फिर ये फाइनल हमने नाम भेजे। नाउ द बॉल इज इन परवेज इलाही's कोर्ट, और देखते हैं कि वो क्या जवाब देते हैं। अगर कोई इसके अंदर, और देखें, अगर कोई बातचीत होनी है आपस में तो मलिक अहमद साहब ऑथराइज कर दिए गए हैं कि वो इस कॉन्वर्सेशन को आगे लेके चलें। तो उम्मीद है कि यही कंसेंसस डेवलप हो जाए, वरना फिर ऑब्वियसली फैसला जो है वो हमारे से निकल के और किसी के पास चला जाए। पंजाब में इलेक्शन है, शरीफ खानदान ज्यादातर मुल्क से बाहर है, मरियम नवाज साहिबा वापस आ रही हैं, नवाज शरीफ साहब का कोई इरादा, क्या पंजाब में आपके ख्याल में इतना की इलेक्शन मरियम नवाज साहिबा अकेले मैनेज कर लेंगी? क्योंकि हमजा शहबाज शरीफ साहब का भी कोई जिक्र नहीं आया कि वो देखिए, हमजा साहब तो टेम्परेरी तौर पे बाहर गए हुए हैं, वो जल्द वापस आ जाएंगे। जहां तक मरियम नवाज का है वो तो कंफर्म है कि वो इस महीने के अंदर पाकिस्तान में मौजूद होंगी और एज ए चीफ ऑर्गेनाइजेशन पार्टी के मैटर्स को आगे लेके चलेंगी, जिसके अंदर टिकट्स होंगे, तंजीमी फैसले होंगे, जो भी होंगे वो सारे वो उनको आगे लेके चलेंगे। जहां तक नवाज शरीफ साहब का है, वो ख्वाजा आसिफ साहब ने अभी रिसेंटली बड़ी क्लैरिटी के साथ बताया कि उनका तरीक़ाकार कि वो कब आएंगे, उनका लीगल प्रोसेस क्या होगा, वो सारा कुछ इट इज़ अंडर कंसिडरेशन। और अगर उनको पार्टी ने कोई ग्रीन लाइट दी कि अब आप आ जाएं तो वो ज़रूर आ जाएंगे। सारे चाहते हैं कि वो यहाँ हों, और ख़ास करके जब इलेक्शंस हो रहे हैं तो जो वर्कर्स हैं, जो PMLN के मेंबर्स हैं, सारों की ख्वाहिश है कि मियां नवाज शरीफ कैंपेन को लीड करें। हम देखते हैं मरियम नवाज साहिबा ने जितनी भी आपकी कैंपेन्स लीड की हैं अकेले, वो ज्यादा कामयाब रही नहीं। ये जुलाई के जो बाई इलेक्शंस हैं पंजाब के, वो हमारे सामने हैं। देखिए, ये क्या तनकीद पार्टी में होती है कि वो शायद अभी देखिए, कैंपेन्स तो वो जबरदस्त थी, क्राउड भी बहुत अच्छे थे, जलसे जुलूस, दे वर ऑल अबव पार थे, और बड़ा अच्छा सारा कुछ हुआ। देखें, हार जीत होती है, लेकिन कामयाब कैंपेन्स थी, रिजल्ट जो भी आए। और तो अभी भी देखें, मरियम नवाज जो हैं उनको कोई मिनिस्ट्री नहीं मिल रही, उनको एक तंजीमी ओहदा मिल रहा है पार्टी के अंदर, उसको रीऑर्गेनाइज करने का। तो ये जो जॉब है वो बड़ी सख्त जॉब है, और जाहिर सी बात है अब उनको मिली है तो शी हैज टू परफॉर्म ऑन इट। तो ये परफॉर्मेंस रिलेटेड असाइनमेंट है, ये इसके अंदर कोई पर्क्स और प्रिविलेजेस नहीं है। तो मैं समझता हूं कि उनके सर मसला ये है कि जब परफॉर्मेंस रिलेटेड है तो परफॉर्मेंस ना हो तो फैमिलीज को हटाया तो नहीं जाता। नहीं, तो ये देखें, ये बोझ उनके कंधों पे पड़ा है, और मेरे ख्याल से पहला चैलेंज उनको प्रॉपर मिला है कि उन्होंने पार्टी को रीऑर्गेनाइज करना है। तो ये कोई कैंपेन लीड करेंगे या रीऑर्गेनाइज करेंगे? सर दोनों चीजें। चीफ ऑर्गेनाइजर को तो सारा कुछ ही करना है, तो मेरे ख्याल से वो सब कुछ करेंगी। कैंपेन फौरन आ गई है, उसको भी लीड करेंगे, और फिर नेशनल असेंबली के इलेक्शंस तो आगे हैं। तो इट इज एक हार्डकोर जॉब है, और मैं समझता हूँ कि इसके ऊपर वो पूरा। सर आप डिफॉल्ट करने लगे? नहीं, नॉट एट ऑल, बिल्कुल भी नहीं। सर अभी तक आपने IMF का प्रोग्राम फाइनलाइज नहीं किया, LCs नहीं खुल रही, कराची से रोज कोई ना कोई खबर आ जाती है
کہ بینکس کے باہر مظاہرے ہو رہے ہیں. کیا یہ بات صحیح ہے؟ کیا بینکس کے باہر مظاہرے ہو رہے ہیں؟ بزنس مین امپورٹرز جو ہیں اتنے غصے میں ہیں, ویڈیوز کچھ سوشل میڈیا پہ آئی ہیں, ٹی وی پہ نہیں چلی, کیا وہ صحیح ہے؟ عارفہ میں ایگری کروں گا, سٹریسفل انوائرمنٹ ہے, خاص کر کے جو بھی لوگ امپورٹ کرتے ہیں اپنا انپورٹ را مٹیریل, ان کے لیے ایک سٹریسفل انوائرمنٹ ہے, اور ملک کے اندر بھی اس کا پریشر ضرور آ رہا ہے. لیکن ہم وہ سب اقدام لے رہے ہیں کہ جو اس ملک کو اس بحران سے نکالیں. مثال کے طور پہ آپ نے آئی ایم ایف کی بات کی, تو فائنل سٹیجز پہ ہیں ٹاکس. ہم لوگ جلد آنے والے دنوں میں فائنل سٹیجز پہ ہیں آپ لوگ. انہوں نے جو آپ کو کہا ہے انرجی پرائسز بڑھائیں, ڈالر کے جو 3 ریٹ ہیں ان کو آپ ختم کریں, ان میں سے کوئی فیصلہ بھی آپ نے نہیں کیا. اوگرا کی طرف سے اگر سمری آئی ہے, آپ لوگوں نے اس پہ کوئی قدم نہیں لیا. وہ 40 دن لگیں گے فار اٹ ٹو بی امپلیمنٹڈ. دیکھیں, ایک تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, یہ جو کچھ انفلوز تو ہمیں فرینڈلی ممالک سے آ رہے ہیں. نمبر 1, وہ ہمیں سپیس دے دیں گے کہ ہم جب تک یہ فیصلے کرتے ہیں تو تب تک ہمارے پاس ایک سپیس آ جائے گی جہاں آبویسلی امپورٹ کے اندر بھی آسانی پیدا ہوگی لوگوں کے لیے. اور اس دوران میں دیکھیں ہمارا مقصد کیا ہے. معاف کریے گا, آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, وقت بہت کم ہے. اسپیکر نیشنل اسمبلی نے 35 پاکستان تحریک انصاف کے استعفے اب منظور کرنی ہے جب وہ پارلیمنٹ میں واپس آنے. سر یہ تو مطلب کہ یہ کیا طریقہ ہے پھر اسمبلی چلانے کا؟ دیکھیں, یہ تو اسپیکر صاحب کا فیصلہ ہے, اور انہوں نے تصدیق کر لیے ہوں گے ان کے جو وہ کرنا چاہ رہے تھے. ہی مسٹ بی سیٹسفائیڈ آف دیئر ریزگنیشنز, تو ان کو انہوں نے قبول کر لیا ہے. تو سر یہ تو آپ بھی سنجیدگی سے کہہ نہیں پا رہے. بالکل, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ان کا فیصلہ ہے, اور اسپیکر صاحب سے آپ پوچھیں کہ کیا وجوہات ہیں کہ انہوں نے 35 استعفے ابھی قبول کر لیے. آپ نے ہمارے لیے ناظرین, ہم اب بات کریں گے خیبر پختونخوا کی اسمبلی کو تحلیل کرنے کے حوالے سے جو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے بیانات آ رہے ہیں کہ آج شام تک یہ ہو جائے گا. مگر اس سے بھی زیادہ اہم خبر جو ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی بریک ہوئی ہے کہ اسپیکر نیشنل اسمبلی نے 35 پاکستان تحریک انصاف کے ممبرز کے استعفے منظور کر لیے ہیں. اپریل سے یہ لوگ جو تھے اسمبلی چھوڑ چکے تھے, 11 پہلے ہوئے تھے منظور, اور اب جب پاکستان تحریک انصاف نے کہا کہ وہ اسمبلی میں واپس آ رہے ہیں تو 35 اور استعفے آج ابھی قبول کر لیے گئے ہیں. سارے معاملے پہ گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں تیمور سلیم جھگڑا صاحب, وزیر خزانہ خیبر پختونخوا. ویلکم ٹو دا شو سر. جی جھگڑا صاحب, obviously خیبر پختونخوا کے حوالے سے تو بات کریں گے, بٹ سر بڑی خبر, اہم خبر, اب جب آپ لوگ یہ اشارہ دے رہے تھے کہ آپ نیشنل اسمبلی میں غالباً واپس یا شاید چلے جائیں گے, تو نیشنل اسمبلی کے اسپیکر نے 35 ممبران جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کے, ان کے استعفے منظور کر دیے. were you expecting this sir? جی تو ہنسی آ رہی ہے عارفہ, میں کیا کہوں, مطلب یہ تو I'm sorry but these guys are a bunch of jokers. لیکن چلے ٹھیک ہے, 35 الیکشن اور صحیح. تو جو خان صاحب کہہ رہے تھے کہ 70% پاکستان میں الیکشن ہوں گے, تو میرے خیال میں ابھی کوئی 73-74% پاکستان کی سیٹوں پہ جو ہے وہ الیکشن ہوگا. لیکن آپ ان کی ڈیسپریشن دیکھ لیں, آپ ان کی کانٹرڈکشنز دیکھ لیں. مجھے یہ بتائیں عارفہ, آپ لوگ عمران خان کو کیوں یو ٹرن پہ تنقید کراتے ہیں؟ ان سے بڑے اور منافقانہ یو ٹرنز تو کبھی کوئی کرتا ہی نہیں ہے. لیکن آئی گیس آپ لوگ یہ آلموسٹ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ یہ جو روایتی سیاسی جماعتیں ہیں یہ یو ٹرنز ہی کریں گی, اور چونکہ ان کی ریپوٹیشنز ہی ایسے ہیں تو ہم ان کی تنقید نہیں کریں. نہیں, بٹ جھگڑا صاحب ٹھیک ہے, آپ بالکل تنقید تو کر سکتے ہیں حکومت پر سر جو آپ کا پلان تھا کہ یا پاکستان تحریک انصاف کا کہ آپ واپس جائیں گے اسمبلی میں, نیشنل اسمبلی میں, وہاں ووٹ آف کانفیڈنس شاید ہوگا, آپ لوگ اس میں اپنے نمبر شو کریں گے, تو اب اس موو کو تو حکومت نے کاؤنٹر کر دیا نا سر. عارفہ پھر صرف 35 نہیں ہے نا, کوئی 90 لوگ اور بھی ہیں, تو اگر اسمبلی جانا ہے تو وہ بھی جا سکتے ہیں. اگر انہوں نے ان کی ریزگنیشنز ایکسپیکٹ کرنا تو آئی ایم شیور کہ عمران خان کو بھی تکلیف نہیں ہوگی. میں آپ کو کہوں, یہ جو مرضی کریں, آپ نے ان کے پنجاب کے چیف منسٹر کے کینڈیڈیٹس دیکھیں, یہ جو مرضی کریں, یہ جس قسم کی پچ بنائیں, مطلب یہ کوئی کرنے کا کام ہے کہ جس دن آپ کو لگے کہ خان صاحب نے کہا کہ ہم آپ کے پیچھے آ رہے ہیں تو 35 کیوں, 36 کیوں نہیں, 34 کیوں نہیں,
40 क्यों नहीं, कोई तो आप भी एक्सप्लेन सर कर शायद देना। क्योंकि याद है आपने किसी जमाने में आप लोग भी 35 पंक्चर की बात करते थे, तो शायद उन्होंने सोचा 35 ही एक्सेप्ट करेंगे। अच्छा सर, अब ऑब्वियसली आप लोगों की पार्टी इस पे फैसला करेगी कि क्या करना है। खैबर पख्तूनख्वा की आज असेंबली सर, अब आप लोग तहलील कर रहे हैं, उस पे कोई फैसला फाइनल है जो फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं? आपके स्पोक्स पर्सन ने भी कहा कि आज रात तक ये हो जाएगा, तो सर ताखीर क्या, रात का क्यों फैसला? दिन को भी तो खत लिखा जा सकता था। नहीं आरिफा, वो बिल्कुल क्लियर है। चीफ मिनिस्टर साहब ने उस दिन खान साहब को कहा था आपको कुछ काम जो है वो कंप्लीट करने पड़ते हैं। मिसाल के तौर पे मैं आपको बता दूं, मैं अपने ऑफिस में बैठा हूं और आयरॉनिकली 4 साल मैं ऑफिस से निकलता हूं तो यही अंधेरा ही होता है। आई एम द लास्ट पर्सन आउट ऑफ द सेक्रेटेरिएट। लेकिन मैं इसलिए बैठा हूं क्योंकि मैंने एडवोकेट जनरल ऑफिस से लोग मंगवाए थे, क्योंकि इन्होंने एक नोटिफिकेशन की थी फाटा पे, जहां पे इन्होंने फाटा के इंतजाम को ही डी फैक्टो तकरीबन वापस कर लिया और फाटा की सारी फंडिंग की अथॉरिटी सूबे से लेके एहसन इकबाल, 2 MPAs, 2 MNAs और एक अनइलेक्टेड गवर्नर के हाथ में डाल दी थी। तो फॉर एग्जाम्पल उसके अगेंस्ट सूबे का स्टांस फाइनल करना वो जरूरी है। अगर मुझे रात के 10 बजे तक भी काम करना पड़े तो वो मैं करूंगा। उसके बाद फिर ये गवर्नर का सवाबदीद है, वो अगर असेंबली डिसॉल्व करे, जैसे ही वो डिसॉल्व करे तो वो हो जाएगी। वरना हम में से बहुत लोग ऐसे होंगे जो अगले 48 घंटे में भी सूबे की खिदमत जो है वो करते रहेंगे। बिल्कुल सही। जगरा साहब, आज फवाद चौधरी साहब ने भी कहा कि 2 हफ्ते में जो है नेशनल असेंबली की तहलील का मामला जो है वो ख़त्म हो जाएगा। चौधरी परवेज इलाही साहब ने कहा कि 3 महीने में जनरल इलेक्शंस होंगे। क्या सर ये आप लोग सिर्फ अब दावे कर रहे हैं या कोई ठोस इन्फॉर्मेशन भी है आपके पास? नहीं आरिफा, मेरे ख्याल में ठोस इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन लॉजिक जरूर है। मेरे ख्याल में अगर आप देखें अगर PDM की हुकूमत ने वाकई रियासत को सियासत के ऊपर डाला होता ना, तो पाकिस्तान का आज ये हाल ना होता। लेकिन ये डिसीजंस कर बैठते हैं। जो कंफ्यूजन शुरू हुई, मिफ्ता इस्माइल ने जो है वो कहा तो कि मैं IMF के पास जा रहा हूं, लेकिन मिफ्ता इस्माइल के 6 महीने के सारे एक्शंस वो थे जो कि IMF की कंडीशनैलिटीज के खिलाफ थे। फिर बाकी मिफ्ता इस्माइल IMF की कंडीशनैलिटीज माने, मुश्किल फैसले किए, लेकिन जैसे ही वो मुश्किल फैसले किए तो उनको उनकी जॉब से फायर किया गया। फिर इसहाक डार ने कहा कि मैं जो है वो मईशत ठीक करना भी जानता हूं और मैं जो है वो IMF को भी ठीक करना जानता हूं। वो दिन है और आज का दिन है। ना जो है वो डॉलर तमीज पे आया, ना पाकिस्तान की मईशत तमीज पे आई। वो आटा जो आज से 2-3 महीने पहले 1500-1600 रुपए पे मिल रहा था, आपको भी ये पता होगा, मीडिया पे आता है नहीं आता, वी ऑल फील इट इन आवर पॉकेट्स, वो अभी 3500 रुपए पे 3400 रुपए पे बोरी जो है वो मिलती है। ये सारा वो फाइनेंशियल क्राइसिस है जो ये संभाल नहीं रहे, और उसकी एक्चुअल जो अल्टीमेट वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस थी वो आज स्टॉक मार्केट ने की, जो 1000 पॉइंट से ज्यादा क्रैश हो गया। कब हुआ है कि कराची में बिजनेसेस जो कभी गवर्नमेंट के रॉन्ग साइड पे नहीं जाते, हर रोज प्रोटेस्ट कर रहे हैं। मुझे हर रोज हॉस्पिटल से SOS कॉल्स आ रही हैं कि हमारे पास एक्सरे मटेरियल नहीं है, हमारे पास एक्सरे मटेरियल नहीं है, क्योंकि LCs जो कि कागज पे स्टेट बैंक ने खोल भी दी, हमें खोलने की जरूरत नहीं, हमें कोई जो है वो इंपोर्ट करने नहीं दे रहा। तो मुल्क तो एक स्टैंड स्टिल पे है, ऐसे चल नहीं सकता। या इनको पॉलिटिक्स एक साइड रख के ऐसे फैसले करने होंगे जो इनका पॉलिटिकल कैपिटल तबाह कर देंगे, या जो है ये स्टेटस को मेंटेन रह नहीं सकता। ये एक लॉजिकल कंक्लूजन है। आई एम श्योर दैट यू शेयर इट। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपके वक्त निकाला। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे जो बिगड़ती हुई मईशत की सूरत हाल है पाकिस्तान में इस वक्त। आज ये खबर आई कि स्टॉक मार्केट जो है वो 1300 से ज़ायद पॉइंट्स जो है उसमें कमी आई है, और ये एक बहुत बड़ी खबर इसको गिना जा रहा है। और इसके साथ साथ साबिक वज़ीर ख़जाना डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब ने भी ये दावा किया है
کہ ڈالر کے مقابلے میں روپے کی جو اب قیمت ہے وہ 300 کے قریب پہنچ چکی ہے. وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب اس کو مصنوعی طور پر جو ہے مینٹین کر رہے ہیں. ریزروز بھی ہمارے جو ہیں بہت کم 4 ارب ڈالر پر آ چکے اور ڈیفالٹ کا اب ذکر بڑھتا چلا جا رہا ہے. اس سارے معاملے پہ گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر اعجاز صاحب, سینئر ماہر معاشیات. ویلکم ٹو دا شو سر. جی ڈاکٹر صاحب, حفیظ پاشا صاحب کا بھی دعویٰ سامنے آیا ہے, اسٹاک مارکیٹ کی بھی خبر آئی ہے. سر آپ کیسے اسیس کریں گے ساری صورتحال کو؟ دیکھیں, مارکیٹس جو ہیں وہ فنڈامنٹلز کو اسٹڈی کر رہی ہیں. وہ دیکھ رہی ہیں کہ آپ کا ٹریڈ گیپ کیا ہے, آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کیا ہے, اور آپ کے ریزروز کیا ہیں, اور جو آپ کو پیسے چاہیے ہیں, جن سورسز سے بھی پیسے چاہیے وہ پیسے آنے میں دشواری ہے یا نہیں ہے, اس کو دیکھ کے مارکیٹ اپنا ریٹ مقرر کرتی ہے. اگر یہ ریٹ اگر مارکیٹ کو آپ سیکنڈ گیس کرنا شروع کر دیں تو پھر بڑا مشکل ہوتا ہے, کیونکہ آپ کے پاس اگر ریزروز نہیں ہیں تو آپ مارکیٹ کو سیکنڈ گیس نہیں کر سکتے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں جلد از جلد جو بیسک وجوہات ہیں جن کی وجہ سے اتنا فرق آ رہا ہے آفیشیل اور مارکیٹ ایکسچینج ریٹ میں, ان وجوہات پہ قابو کرنا چاہیے. ڈاکٹر صاحب, آئی ایم ازیومنگ میں بالکل ایکسپرٹ تو نہیں ہوں معیشت پہ, پر میں یہ آئی سپوز گیس کر سکتی ہوں کہ آپ یہ ذکر کریں کہ آئی ایم ایف کے پروگرام کی طرف بڑھنا چاہیے, مگر سر اس کے اوپر کوئی, جس کو ہم کہتے ہیں نا کہ جو پبلک سمبل ہو سکتا ہے کہ آئی ایم ایف کے پروگرام کی نیگوشیشنز کو فائنل کر رہے ہیں ہم, اس طرح کا تو ابھی تک حکومت سے کوئی اشارہ نہیں آیا. سر مجھے حیرت ہے کہ ابھی تک نہیں اشارہ آیا, کیونکہ یہ اشارہ اب تک آ جانا چاہیے تھا. دیکھیں, ایسے ملک جن کے ریزروز اس قدر گرے ہوئے نہیں ہوتے وہ بھی آئی ایم ایف کے پاس چلے جاتے ہیں, کیونکہ آئی ایم ایف کے پاس جانا ایک مارکیٹ کو سگنل کرتا ہے کہ ایک حد تک اسپیکولیٹو رن برداشت کیا جائے گا, اس کے بعد آئی ایم ایف کی بھرپور سپورٹ آ جائے گی کرنسی کو سپورٹ کرنے کے لیے. تو جن ملکوں کے ریزروز اتنے کم نہیں ہوتے وہ بھی چلے جاتے ہیں آئی ایم ایف کے پاس, تاکہ وہ یہ اسپیکولیٹو فورسز کا مقابلہ کر سکیں. لیکن مجھے حیرت ہے کہ ہم نے اب تک ایسا کلیئر سگنل کیوں نہیں دیا کہ ہم آئی ایم ایف کے ساتھ انگیج کر رہے ہیں, اور تاکہ مارکیٹ کو اسٹرینگتھ ملے اور مارکیٹ نہ اس قسم کی جو آپ کو جو خلیج ہے آفیشیل ریٹ میں اور مارکیٹ کے ریٹ میں, وہ خلیج پوری نہ ہو. اس کی کوئی وجہ نہیں ہے, اور مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ سگنل کیوں نہیں جا رہا مارکیٹ کو. ڈاکٹر صاحب, کچھ لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ اب مکمل کر بھی لیا جائے, اب سگنل کر بھی دیا جائے تو شاید ہم جس کو کہتے ہیں نا انگریزی میں وی ول ناٹ بی ان ٹائم ٹو سینڈ دا رائٹ سگنل ٹو دا مارکیٹ, اگر ہم آئی ایم ایف کی اب شرائط پہ عمل شروع بھی کر دیتے ہیں, کیا بہت دیر ہو گئی؟ نہیں, یہ دیکھیں, آئی ایم ایف کے ساتھ انگیج کرنے کا ایک جو سب سے بڑا فائدہ ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ آئی ایم ایف کی پھر رسپانسبلٹی بن جاتی ہے, کیونکہ آئی ایم ایف دنیا بھر کو جواب دہ ہوتا ہے اپنے پروگرام کے لیے. تو وہ پھر آئی ایم ایف کی رسپانسبلٹی بن جاتی ہے کہ ایکسچینج ریٹ سٹیبلائز ہو. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اگر کلیئر سگنل ہو آئی ایم ایف سے, اور کہ آپ انگیج کر رہے ہیں, اور آپ کے جو آئی ایم ایف کے ساتھ انگیج کرنے کی وجہ سے جو دوسرے سورسز سے فنڈنگ آنی ہے آپ کی, وہ زیادہ تر ملٹی لیٹرل بینکس ہیں, یعنی ورلڈ بینک ہے, ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہے, یا بڑے بڑے بائی لیٹرل ہمارے ساتھی ہیں. اگر وہ سگنل چلا جائے تو پھر مارکیٹ نہیں اس طرح سے ریئیکٹ کرتی. تو اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ ابھی بھی بہت دیر ہوگی. سر ویری کوئکلی, بنگلہ دیش نے ابھی پروگرام مکمل کیا ہے, کیا ان کی صورتحال ہم سے زیادہ خراب تھی؟ سوری, کس کی؟ سر بنگلہ دیش کے بارے میں ابھی خبر آئی ہے کہ آئی ایم ایف نے ان کے ساتھ جو بھی وہ نیگوشیشنز ہو رہی تھی فائنل. جی, بنگلہ دیش کے ریزروز ہم سے بہتر تھے, لیکن وہ ایک ٹرینڈ دیکھ رہے تھے
کیونکہ انٹرنیشنل پرائسز کا سب ملکوں کو سامنا کرنا ہے. تو وہ ایک ٹرینڈ دیکھ رہے تھے کہ جس میں ان کو نظر آ رہا تھا کہ ان کے کرنسی پہ پریشر پڑے گا. چنانچہ وہ چلے گئے، حالانکہ ان کے ریزروز ہم سے بہت بہتر ہیں، اور ان کا جو ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے وہ بھی اس طرح سے نہیں ہے جس طرح سے ہمارا ہے. اس لیے وہ ایک حفاظتی مقصد کے لیے چلے گئے آئی ایم ایف کے پاس، تو ان پہ انہوں نے اپنے اس اسٹیبلٹی حاصل کر لی. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے ہمارے پروگرام کے آخر میں ہم ذکر کریں گے سندھ کے جو بلدیاتی انتخابات ہیں اور جماعت اسلامی کے جو اعتراضات ہیں ان ریزلٹس پہ جو سامنے آئے ہیں، جس پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ احتجاج بھی کریں گے. ہمیں جوائن کریں سراج الحق صاحب، امیر جماعت اسلامی. ویلکم ٹو دا شو سر. جی سراج صاحب، کتنی اب نشستیں ہیں جن کے انتخابی نتائج پر اب بھی آپ کو اعتراضات ہیں، اور اب آپ کیسے یہ مسئلہ حل کریں گے؟ پاکستان پیپلز پارٹی کا تو کوئی موڈ نہیں لگ رہا کہ وہ آپ کی بات پہ بہت کوئی اہمیت دیں، ریزلٹس کو دوبارہ دیکھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم جذباتی لوگ نہیں ہیں، دلیل کی بنیاد پر بات کرتے ہیں. اگر ہمارے ساتھ اس وقت فارم 11 موجود ہے اور وہ فارم 11 ہمارے پارٹی کا نہیں ہے، الیکشن کمیشن نے دیا ہے، تو اپنی اس سرکاری ڈاکومنٹ کو پھر الیکشن کمیشن کیوں تسلیم نہیں کرتی؟ میں اس لیے کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے ساتھ 94 حلقوں کا فارم موجود ہے، دستخط شدہ ڈاکومنٹ کی بنیاد پر بات کرتے ہیں. انہوں نے ہمارا اناؤنس کیا ہے اب تک 86 حلقوں پر. اب 2 آج مزید اضافہ ہو گیا تو یہ 88 ہو گئے، لیکن مزید ایسے 7 ہمارے حلقے ہیں جن کے ڈاکومنٹ ہمارے ساتھ موجود ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا حق ہمیں دیا جائے. تو میرٹ اور عدل اور انصاف کی بات نہ ہو تو پھر الیکشن اور جمہوریت یہ سارا بس ویسے کھیل، ایک ایکسرسائز پر نتھنگ ہے. صحیح. تو کراچی کے لوگوں نے جب ہمیں ووٹ دیا ہے، ترازو پر ٹپا لگایا ہے، اب ہمارا فرض بنتا ہے کہ اس مینڈیٹ کا تحفظ کر لے اور عوام کی تمناؤں کو جو بھی تباہ کرنا چاہتے ہیں، ختم کرنا چاہتے ہیں، ہم ان کا مزاحمت کریں گے. سر یہ بتائیے گا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے بھی بہت زیادہ سیٹس ہیں، مگر پاکستان تحریک انصاف نے بھی آپ کو آفر دیا ہے کہ وہ سپورٹ کریں گے. آپ اتحاد کرنا چاہیں گے کسی جماعت کے ساتھ میئر الیکٹ کرنے کے لیے؟ آج کے ڈیٹ میں یہ سوال قبل از وقت ہے. یہ ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ پی ٹی آئی کے لوگوں نے بھی رابطہ کیا ہے، ان کے مرکزی لوگوں نے بھی، اور پیپلز پارٹی کے لوگ رابطے میں ہیں، بہت سارے دوست رابطے میں ہیں. اور سیاست میں بات چیت کے دروازے کبھی بھی بند نہیں ہوتے ہیں. ہم معتدل لوگ ہیں، پیار کرنے والے لوگ ہیں، بات چیت کرنے والے لوگ ہیں، لیکن میرٹ کے ساتھ، عدل اور انصاف کے ساتھ. اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ پہلے مرحلے میں تو ہمارا مینڈیٹ تسلیم کیا جائے. جماعت اسلامی اگر ایک سنگل لارجسٹ پارٹی بن رہی ہے تو ان کے راستے میں مصنوعی رکاوٹیں آپ کیوں ڈالتے ہیں؟ اور ٹیکنیکل اور نان ٹیکنیکل کی بنیادوں پر پیپلز پارٹی ایک سنگل میجارٹی پارٹی بننے کی خواہش رکھتی ہے تو اس سے ان کو کوئی فائدہ نہیں ہے. اور ہمارا یہ مینڈیٹ اگر کوئی ہضم بھی کرنا چاہتا ہے تو یہ ناممکن ہے. اس لیے پہلے مرحلے میں ساتھ دینا اور کسی کا ساتھ لینا یہ بات کا کوشچن ہے. ہم پہلے مرحلے میں چاہتے ہیں کہ جو ہمارا حق ہے وہ ہر صورت میں ہمیں ملے. اچھا سر، اب آخری سوال یہ بتائیے گا کہ اب آپ کس پہ مطلب کہ احتجاج کریں گے، مگر آپ کا ٹارگٹ کون ہوگا؟ کیا آپ کے خیال میں الیکشن کمیشن نے یہاں کوتاہی کی ہے، گڑبڑ کی ہے، یا پاکستان پیپلز پارٹی؟ دیکھیے، یہ دونوں اس وقت شامل ہے. ظاہر ہے آروس کی تو ذمہ داری یہی ہے نا کہ وہ ایک کلیئر، کلین، شفاف الیکشن کو یقینی بنایا جائے. تو جن حلقوں میں ہم نے ہارا بھی ہے، لیکن ہمیں یقین ہے کہ ہاں ان حلقوں میں ہم نے ہارا ہے، اس پر ہم نے کوئی اعتراض نہیں کیا ہے، ہم نے تسلیم کیا ہے. لیکن جہاں ہماری جیت ہوئی ہے اور جن حلقوں میں جیت کے باوجود بھی
ہمیں ڈکلیئر نہیں کر رہے ہیں الیکشن کمیشن، وہ اکثریت ان میں ضلع غربی میں ہے، یعنی 7 حلقے ایسے ہیں جو ایک ہی ڈپٹی کمشنر کے تحت اور ایک ضلع میں آتے ہیں. تو یہ ظاہر ہے کہ سندھ کی جو وہاں گورنمنٹ ہے، ظاہر ہمارے ساتھ حکومت نہیں ہے، MNA-MPs نہیں ہے، وسائل نہیں ہے، اس کے باوجود بھی اگر لوگوں نے ہم پر اعتماد کیا ہے تو یہ لوگوں کا حق ہے کہ اب ان کے ارمانوں، ان کے تمناؤں اور ان کے بیہیو کے مطابق ان کو اس کا رزلٹ ملے. لیکن جہاں جہاں پیپل پارٹی کا بس چلتا تھا انہوں نے یہی حربے استعمال کیے. اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ جہاں ہمارے تحفظات ہے اس کو اگر دور نہیں کیا گیا تو ہم ہر وہ راستہ اختیار کریں گے جو ہمارے بس میں ہے اور جن کا حق ہمیں آئین بھی دیتا ہے، قانون بھی دیتا ہے، اخلاق بھی دیتا ہے. بہت بہت شکریہ سر، ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دا سیم ٹائم.